बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 15 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। 3 चीज़ों पे आपको अपडेट देनी है। अडियाला से जो ख़बर आई है, जो इमरान खान के डॉक्टर को आज मिलवाए जाने का जो कहा गया था, एक उस हवाले से, एक पीटीआई के सेनेटर्स के हवाले से और नंबर गेम के हवाले से, फिर इजलास जो बुलाया जा रहा है और फिर जमाइमा साहिबा के जो ट्वीट आए हैं, इन तमाम चीज़ों पर बात करते हैं। पहली बात तो यह है कि अब डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब ने ये कन्फर्म कर दिया है कि वो सुबह 1 बजे से लेकर 5 बजे तक अडियाला के बाहर इंतजार करते रहे, लेकिन उनको मिलने नहीं दिया गया, उनको इमरान खान साहब से नहीं मिलवाया गया। यानी जो बैरिस्टर गौहर साहब जो भागे भागे पॉलिटिकल कमेटी के इजलास बुला के और पहुंचे थे, उनका सांस फूला हुआ था, बहुत एक्साइटेड थे कि मुझे बहुत बड़ी कमिटमेंट दे दी गई है, बहुत बड़ी मुझे यकीन दहानी करा दी गई है कि इमरान खान साहब से उनके डॉक्टर की मुलाकात करवा दी जाएगी। तो बड़ी जल्दी थी बैरिस्टर गौहर साहब को एहतजाज मुलतवी करने की, कैंसिल करने की। और सिर्फ बैरिस्टर गौहर साहब नहीं, पीटीआई के बहुत से आम लोग, और इस पर मैं 20-22-24 मिनट की पता नहीं वीडियो कर चुका हूँ, सारा आपको बता चुका हूँ कि पस पर्दा चल क्या रहा था। मैं आपको कैटेगोरिकली बता चुका था कि कोई एस्टैब्लिशमेंट की यकीन दहानी नहीं है, कोई बड़ा राब्ता नहीं हुआ, कोई आम राब्ता नहीं हुआ, कोई आम मुलाकात नहीं हुई। पीटीआई को फेस सेविंग चाहिए थी, पीटीआई की बाहर क़यादत को फेस सेविंग चाहिए थी। अली मीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर साहब, शिबली फराज साहब, ये किसी सूरत में एहतजाज ये नहीं करना चाहते थे और इनको फेस सेविंग चाहिए थी, और इनको फेस सेविंग हुकूमत ने एक झूठे कमिटमेंट के जरिए दी और इन्होंने फ़ौरन एहतजाज मौखर कर दिया, कैंसिल कर दिया, ख़त्म कर दिया। और वो अब नतीजा आपके सामने है कि इमरान खान साहब से किसी भी तरह की कोई मुलाकात नहीं करवाई गई। मैं पीटीआई के अंदर जो क्राइसिस इस वक्त एक नया खड़ा हो गया उस पर बात करता हूँ आगे चल के, लेकिन पहले आपको बता देता हूँ कि जो जमाइमा है, जमाइमा साहिबा का जो है वो ट्वीट आया है जिसमें उन्होंने बड़ी तशवीश का इजहार किया है। और यहाँ पे इस जमाइमा के ट्वीट पे जाने से पहले एक और चीज़ आपको बता दूँ कि ये जो बताया जा रहा है कि कुछ सरकारी डॉक्टर्स गए हैं इमरान खान का चेकअप करने के लिए, अभी तक कोई ऐसी खबर नहीं आई उनकी तरफ से, लेकिन हो सकता है जब आप ये वीडियो देख रहे हो तो तब तक पीटीआई की पॉलिटिकल कमेटी का भी कोई आलामिया आ गया हो, कोई बयान आ गया हो, कोई डॉक्टर अगर गए हैं तो उसके हवाले से भी कोई अपडेट आ गई हो, क्योंकि इस वक्त 8:10 है, अभी तक तो कोई अपडेट नहीं आई। लेकिन बुशरा बीबी साहिबा की जो फैमिली है उनकी तरफ से एक मौक़िफ़ सामने आया है। उनके फैमिली ज़राए का ये कहना है कि अगर इमरान खान साहब के को जो है वो उनके चेकअप के लिए या बुशरा बीबी के तिबी मुआयने के लिए कुछ सरकारी डॉक्टर्स की टीम जाती है तो उनके मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया जाएगा, पहले से मुस्तरद किया जाता है, क्योंकि वो कहते हैं कि जो सरकारी मुलाजिम हैं, जो सरकारी नौकर डॉक्टर हैं, उनके किसी बयान पर हमें यकीन नहीं है। और वो कहते हैं कि जिनसे इमरान खान और बुशरा बीबी की जान को ख़तरा है, उन्हीं के भेजे गए डॉक्टर्स की बात पर हम किसी सूरत में यकीन नहीं करेंगे जब तक इमरान खान साहब के अपने मुआलिज डॉक्टर आसिम यूसुफ साहब जाके और इमरान खान साहब का तिबी मुआयना नहीं कर लेते। जो जमाइमा है उन्होंने कहा है कि जेल में मेरे बेटों के वालिद इमरान खान के इलाज के बारे गुज़िश्ता चंद हफ्तों से संगीन और तशवीशनाक खबरें आ रही हैं। पाकिस्तान के हुकाम ने इमरान खान से हर किस्म की मुलाकातों पर पाबंदी आयद की है और उनके अहले खाना और वकला को उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा। अदालतों में ज़ेर समाअत तमाम मुकदमात को भी मुलतवी कर दिया गया है। इसके अलावा ज़ाती मुलाकातों को भी ख़त्म कर दिया गया है और अदालत के हुक्म के बरखिलाफ इमरान खान का अपने बेटों सलमान खान और कासिम खान, जो बरतानवी शहरी हैं और लंदन में रहते हैं, उनके साथ जो इमरान खान का हफ्ता वार टेलीफोनिक रब्ता होता था वो भी 10 सितंबर से बंद कर दिया गया है। हमें मौसूल होने वाली रिपोर्ट्स के मुताबिक हुकाम ने अब जेल में इमरान खान के सेल की रोशनी और बिजली भी मुनक़ता कर दी है और उन्हें सेल से बाहर निकलने की इजाज़त नहीं है। जेल में उनके जो कुक हैं उसको भी छुट्टी पर भेज दिया गया है। जमाइमा कहती हैं कि इस वक्त इमरान खान मुकम्मल तौर पर उनको अलग थलग कर दिया गया है, बिल्कुल अलग कर दिया गया है, वो कैद तनाई में है और लफ्जी तौर पर वो कहती हैं कि कहा जा सकता है कि वो काल कोठरी में है और बैरूनी दुनिया से उनका हर किस्म का राब्ता मुकम्मल तौर पर मुनक़ता हो चुका है। इमरान खान के वकला उनकी ज़िंदगी और हिफाजत के बारे में फ़िक्रमंद हैं और जमाइमा खान कहती हैं कि ये कार्रवाइयाँ इमरान खान के ख़ानदान को मुसलसल निशाना बनाने की कोशिश के साथ साथ उनकी सियासी जमात पीटीआई के अरकान और हामियों के अलावा पाकिस्तान में सियासी तौर पर जो हिज़्ब इख्तिलाफ है, अपोजिशन है, उसको खामोश करने के तनाजुर में सामने आई है। इमरान खान का भांजा हसन न्याजी जो एक सिविलियन है और अगस्त 2023 से फ़ौज की हिरासत में है। और फिर वो कहती हैं कि अभी हाल ही में इमरान खान की बहनों उज़्मा खान और अलीमा खान को उस वक्त गिरफ्तार किया गया जब वो एक पुरअमन मुजाहरे में शिरकत के लिए जा रही थी। इमरान खान की बहनों को इसलिए गिरफ्तार किया गया कि वो अपनी भाई की तरफ से जद्दोजहद जारी रखे हुए हैं। इसके बावजूद उनको कैद में रखने का कोई मुनासिब जवाज़ या कानूनी बुनियाद नहीं है, लेकिन वो इस वक्त जेल में बंद हैं। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट का हवाला देकर वो कहती हैं कि इस साल जून में गैर कानूनी हिरासत से मुतल्लिक अक़वाम मुत्तहिदा के वर्किंग ग्रुप ने इमरान खान की हिरासत को गैर कानूनी और मनमानी पर मबनी करार देकर उनकी फौरी रिहाई का मुतालबा
کیا تھا۔ عجلت اور فوری نوعیت کا معاملہ ہونے کے باعث ہمارا مطالبہ ہے کہ عمران خان ان کی بہنوں اور بھانجے کو فوری طور پر رہا کیا جائے، جبکہ ان کے بیٹوں سے ان کے ٹیلی فون پر جو رابطہ منقطع ہوا ہے اس کا سلسلہ دوبارہ شروع کیا جائے، اور تاکہ عمران خان سے متعلق براہ راست معلومات دستیاب ہو سکیں اور یہ تسلی ہو جائے کہ عمران خان صحیح سلامت ہیں اور ان کے ساتھ کوئی ناروا سلوک جو ہے وہ نہیں رکھا گیا۔ یہ کہہ رہی ہیں جمائمہ۔ اس کے بعد انہوں نے بار بار وہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ پاکستان میں جو ہے وہ کیونکہ بند ہے، پاکستان میں یہ بند ہے، ٹویٹر بند ہے، تو انہوں نے باہر کے لوگوں سے کہا ہے کہ آپ اس کو ہائی لائٹ کریں۔ اب آپ دیکھیں نا کہ اس وقت عمران خان صاحب کے جو قابل اعتماد ساتھی ہیں انتظار حسن پنجوتا، ایک ہفتہ ہو گیا ہے ان کی جبری گمشدگی کو، نہ وہ واپس آئے، نہ آغا شیخ سرور واپس آئے جو جبری طور پر گمشدہ ہیں، جو رپورٹ کر رہے تھے، جرنلسٹ ہیں، یوٹیوبر ہیں اور ڈیجیٹل میڈیا پہ بڑے ایکٹیو ہیں، اور یہ اس وقت حالات ہیں، یہ صورتحال ہے۔ دیکھیں اب آتے ہیں جو تحریک انصاف کے اندر ایک کرائسس ہے۔ دیکھیں تحریک انصاف کے اندر کرائسس بہت شدید ہو گیا ہے، اور کرائسس اس لیے شدید ہو گیا ہے کہ عمران خان صاحب کی غیر موجودگی میں پورے کا پورا جو لیڈرشپ تھی، جو لیڈ کرنا تھا، وہ علی امین گنڈا پور صاحب نے کرنا تھا۔ علی امین گنڈا پور صاحب جو ہیں وہ 5 تاریخ کو انہوں نے سرنڈر کر دیا تھا، جو کچھ ہوا وہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے، اور علی امین گنڈا پور صاحب کے ساتھ علی امین گنڈا پور صاحب کے سرنڈر کرنے کے بعد پی ٹی آئی کے اندر اس وقت ایک شدید کرائسس ہے، لیڈرشپ کا بہت شدید بحران آ گیا ہے، کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے، سب ایک دوسرے پر شک کر رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو فوج کے ایجنٹ کہہ رہے ہیں، سب ایک دوسرے کو اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ کہہ رہے ہیں، سب ایک دوسرے پہ الزام لگا رہے ہیں، یہ ملا ہوا ہے فوج کے ساتھ، یہ ملا ہوا ہے فوج کے ساتھ، یہ فوج کا بندہ ہے، یہ فوج کا بندہ ہے، اور کوئی فیصلہ سازی نہیں ہے، کوئی پتہ نہیں ہے کیا کرنا ہے۔ دیکھیں سب سے اہم 2 پوزیشنز ہیں، ایک سی ایم کے پی کے علی امین گنڈا پور جو کچھ کر رہے ہیں وہ آپ سب سے ڈھکا چھپا نہیں ہے، اور علی امین گنڈا پور کا کوئی 5 اکتوبر کے بعد سے کوئی اگریسو بیان نہیں آیا۔ پہلے وہ بڑا للکارتے تھے، دھارتے تھے، بہت سخت تنقید کا نشانہ بناتے تھے اداروں کو، اسٹیبلشمنٹ کو، لیکن اب وہ اشاروں کنایوں میں بھی اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے بات نہیں کر رہے، اور ان کی جو باڈی لینگویج ہے اس سے یہ نظر آ رہا ہے کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ عمران خان ان کو جو ہے وہ فارغ کر دیں گے، تو ان کی جو باڈی لینگویج ہے وہ شکست خوردہ شخص والی ہے۔ آپ ان کی باڈی لینگویج دیکھ لیں، کوئی بیان نہیں ہے۔ آج دیکھ لیں نا کہ حکومت نے جو کمٹمنٹ کی، اور علی امین گنڈا پور نہیں کرنا چاہتے تھے، کوئی جو ہے وہ ایجیٹیشن نہیں کرنا چاہتے تھے، انہوں نے کیٹیگوریکل پارٹی کو بتا دیا تھا کہ بطور سی ایم اب میں لیڈ نہیں کروں گا پروٹیسٹ کو، نہ ہی سرکاری مشینری آئے گی کے پی کے کی، اور انہوں نے ڈرایا یہ پارٹی کو کہ ایک ہی صوبے میں ہماری حکومت ہے، یہ حکومت چلی گئی، سب پکڑے جائیں گے، سب جیلوں میں چلے جائیں گے، مجھے تو پھانسی لگا دی جائے گا، اور میں تو بہت یہ کر چکا ہوں، وہ کر چکا ہوں، مجھے تو یہ نہیں چھوڑیں گے، لہٰذا میری ہو گئی ہے بس، میرے ہاتھ ہیں کھڑے، یہ انہوں نے پارٹی کو کیٹیگوریکل بتا دیا ہوا ہے۔ اب آپ دیکھیں کہ 5 بجے یہ بات کنفرم ہو گئی تھی کہ عمران خان صاحب سے جو ملاقات کی کمٹمنٹ حکومت نے دی تھی وہ کمٹمنٹ پوری نہیں ہوئی، تو اب 8:16 ہیں، اور اس لمحے تک علی امین گنڈا پور صاحب کا کوئی کسی طرح کا جو ہے وہ بیان علی امین گنڈا پور صاحب کا نہیں آیا۔ وہ علی امین گنڈا پور جو بہت دھارتے تھے اور جو بہت سخت بیانات دیتے تھے، ان کی طرف سے مکمل طور پہ خاموشی ہے۔ اب پی ٹی آئی کے اندر یہ ہوا کہ ایک تو علی امین گنڈا پور ہی جب سرنڈر کر گئے تو سب مطلب حیران پریشان ہو گئے، اور سب کی کمر ٹوٹ گئی اس پوری تحریک کی۔ دوسرا جو مسئلہ یہ ہے کہ بیرسٹر گور صاحب جو ہیں، بیرسٹر گور صاحب چیئرمین ہیں، 4 اکتوبر سے لے کے 4 اکتوبر کی جو کال تھی وہ فائنل کال تھی، 4 اکتوبر سے لے کے اور آج 15 اکتوبر ہے، ان 11 روز میں صرف ایک ویڈیو پیغام ان کا آیا ہے، اور وہ بھی احتجاج مؤخر کرنے کے لیے آیا ہے، کوئی سخت کوئی سٹیٹمنٹ ان کی بھی کسی طرح کی نہیں آئی، اور ان سے جو سرکار نے یا اداروں نے جس نے بھی رابطہ کیا تھا وہ کمٹمنٹ بھی پوری نہیں ہوئی۔ اور پی ٹی آئی کے اندر اس وقت کرائسس یہ ہے کہ کسی کو کچھ پتہ نہیں ہے کہ فیصلہ سازی کس کے پاس ہے، آپس میں لڑ رہے ہیں۔ دیکھیں میں دیکھ رہا تھا، آئی تھنک مجھے نام یاد نہیں ہے کہ کس نے یہ ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ یہ جو ہمارے ایک کلیگ ہیں شرازی صاحب، ان کی جو خبر تھی کہ جناب یہ وہاں پہ پولیٹیکل کمیٹی میں علی امین گنڈا پور اور حماد اظہر کی کافی جھڑپ ہوئی ہے، تو پی ٹی آئی کے کچھ اکاؤنٹس نے کہا ہوا تھا کہ جھوٹ ہے، یہ بالکل جھوٹ نہیں ہے۔ آپ جو شرازی صاحب ہیں ان کی اس سے جو آپ کہیے کہ
उनकी जो पॉइंट ऑफ व्यू है उससे आप इख्लाफ कर सकते हैं, लेकिन ये खबर उनकी दुरुस्त है। मेरी पीटीआई की पॉलिटिकल कमेटी के एक मेंबर से बात हुई है, वो कहते हैं दुरुस्त बात है कि अली मीन गंडापुर जो हैं वो चढ़ाई कर देते हैं और वो बार बार हमें ये कहते हैं कि पंजाब वालों को कि पंजाब वाले भी कुछ करें, हाँ सब कुछ हम कर रहे हैं, ये वो, तो ये बात दुरुस्त है, झड़प हुई है, ऐसा नहीं है कि झड़प नहीं हुई। और मैंने आपको बताया कि अली मीन गंडापुर इस वक्त मुकम्मल तौर पर सरेंडर कर चुके हैं, वो किसी तौर पर कुछ भी नहीं करना चाहते, वो तो कोई सख्त बयान नहीं देना चाहते, इस्लामाबाद की तरफ मार्च करना, लीड करना तो दूर की बात है। एक और समझ नहीं आ रही पीटीआई के अंदर फैसले कौन कर रहा है, किस तरह कर रहा है। जब हमसे बात हो रही है, हमें खुद कॉल्स करके ये बता रहे हैं कि हमारा फलां सेनेटर टूट गया है, फलाना हमारा एमएनए भी टूट गया है, फलाना भी टूटने जा रहा है, फलाने के ऊपर भी हमें शक है, हमसे ये बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ से सोशल मीडिया पे पीटीआई का जो ऑफिशियल मौक़िफ़ आ रहा है वो ये आ रहा है कि हमारे नंबर पूरे हैं, हमारे बंदे पूरे हैं, और इस पर पीटीआई के अपने अंदर, इनके अंदर तशवीश है। इनके अपने कुछ लोग कह रहे हैं जो सेंसिबल लोग हैं कि ये आप क्या ब्लेंडर कर रहे हैं, जिन लोगों का आपको पता चल चुका है कि वो बिक चुके हैं, जो सरेंडर कर चुके हैं और वो वोट देने जा रहे हैं, तो बजाय इसके कि आप उनके नाम पब्लिक करें, आप उल्टा कह रहे हैं कि नहीं सब अच्छा है, सब ओके है। परसों जब आईनी तरमीम अगर हो जाती है तो फिर आपका बाद में सीना कोबी का क्या फ़ायदा, फिर सीना पीटने का क्या फ़ायदा, फिर मातम करने का क्या फ़ायदा। जब जो है वो आईनी तरमीम हुकूमत कर लेगी तो टाइम तो यही है कि आप बताएं कि कौन कौन आपका कंप्रोमाइज़ है। बल्कि मुझे तो एक पीटीआई के रहनुमा ने कहा कि अगर किसी पे शक भी है कि वो टूट सकता है तो उसका नाम भी हमें लीक कर देना चाहिए और सोशल मीडिया पे एक हाई क्रिएट कर देनी चाहिए, ताकि वो अपना मौक़िफ़ वाज़े करे कि वो कहाँ है, कहाँ खड़ा है। और फिर देखें कि मसला ये है कि पीटीआई के जिस सेनेटर और जिस अहम रहनुमा के ज़िम्मे था कि तुमने सेनेटर्स को देखना है कि वो सब पाकिस्तान से जो बाहर जाने हैं वो पाकिस्तान से बाहर चले जाएं और वापस ना आए, वो वापस आए, और उसको पता ही नहीं था पहले। लेकिन फिर मेरी इत्तला यह है कि मुझे एक तहरीक इंसाफ के बड़े इमरान खान साहब के बाएतमाद नज़रियाती साथी ने बताया कि ऐसा नहीं है कि उसको पता नहीं था, उसको पता था, उसने पार्टी को नहीं बताया उस बंदे ने कि फ़लाँ सेनेटर जो हैं वो पाकिस्तान आ चुके हैं, और उन्होंने आते हुए पार्टी को अपडेट नहीं किया, पार्टी को नहीं बताया, हालांकि पार्टी ने मना किया हुआ था कि आप पाकिस्तान नहीं आएंगे, लेकिन वो फिर भी आए हैं। तो बहरहाल अब 2-3 नाम चल रहे हैं, अल्लाह की ज़ात बेहतर जानती है कि उनमें से कौन सा नाम है। अभी तक ऑफिशियली पीटीआई ने नहीं बताया कि वो कौन सा नाम है, जिसके एक के बारे में तो 100% पीटीआई को बता दिया गया, बल्कि ये बताया जा रहा है कि जो बहुत खौफनाक बात है कि जिस सेनेटर के बारे में पीटीआई कह रही है कि 100% उस सेनेटर ने वो सेनेटर अलग हो गया है और उसने तय कर लिया उस सेनेटर ने कि उसने वोट जो है वो आईनी तरमीम के हक में डालना है, तो उस सेनेटर ने उस सेनेट में पीटीआई के लीडर को बता दिया हुआ था कि जी मेरे हाथ खड़े मैंने वोट डालना है, और जिसको बताया उसने पार्टी को अपडेट नहीं किया, उसने पार्टी को बताया तक नहीं है। तो अगर बात यह है कि फिर अली मीन गंडापुर के बाद वो शख्स भी इमरान खान की पीठ में छुरा घोंप रहा है, जिसने सेनेटर्स को मैनेज करना था और उनका ख्याल रखना था कि उनमें से कोई पाकिस्तान ना आए, और वो भी अगर इमरान खान की जो है ये तो ऐसे ही है कि अली मीन गंडापुर ने पीठ में छुरा घोंपा है और वो अब सामने से आगे वार कर रहा है। ये तो बहुत खौफनाक और ख़तरनाक है तहरीक इंसाफ के लिए, और तहरीक इंसाफ के अंदर कोई इस वक्त मैंने आपको बताने कि क्राइसिस है, किसी को कुछ पता नहीं है कि क्या करना है, कैसे करना है और क्या हिकमत अमली बनानी है। मतलब इससे बड़ी हमाकत क्या हो सकती है कि कॉल्स पे आप मान रहे हैं कि हमारे ये सेनेटर्स जो हैं 2 सेनेटर कंफर्म टूट चुके हैं, उनमें से एक की तो वापसी के रास्ते बंद हो गए हैं, उसने वापस कोई नहीं आना, उसकी तो नवाज शरीफ से मुलाकात भी करवा दी गई है, और एक के बारे में हमें बताया जा रहा है कि नहीं उससे हमारी बातचीत जारी है, उसका इम्कान है कि वो वापस आ जाए, और एक एमएनए के बारे में बताया जा रहा है कि वो पाकिस्तान से बाहर था, वो आ गया, वो वोट देने के लिए आए और उसका भी क्लियर है, और उसके हवाले से भी बड़ी क्लियर। तो आप उसके नाम पब्लिक ही नहीं कर रहे, मतलब आप कब पब्लिक करेंगे, जब मतलब फिर तो पब्लिक वैसे ही हो जाएंगे जब वो परसों आईनी तरमीम के हक में वोट डाल देंगे, क्योंकि हुकूमत ने अब यह है कि इतलाती हैं कि कल इन्होंने एक खुसूसी कमेटी का इजलास बुला लिया 16 को, यानी एससीओ, वही बात है कि एससीओ तो बहाना है, असल तो काजी फाइज ईसा के लिए आईनी तरमीम निशान है, वो इसकी आड़ में करवानी है, क्योंकि इस वक्त इस्लामाबाद में कर्फ्यू का सा माहौल है। तो पीटीआई कॉल अभी तक तो दी नहीं है, दे भी तो कहाँ, जब अली मीन गंडापुर ने हाथ खड़े कर दिए कि वो लीड नहीं करेगा, तो फिर जब अली मीन गंडापुर ने नहीं आना तो फिर और किसने आना है लीड करते हुए। और अली मीन गंडापुर साहब की बॉडी लैंग्वेज मुझे तो देख के मुझे तो बिल्कुल ये क्लियर लग रहा है कि उनको पता है कि वो आखिरी अपने आयाम गुजार रहे हैं बतौर चीफ मिनिस्टर, और उनको पता है कि मतलब फिर इनको क्या
عمران خان ہٹانا ہے پھر تو ویسے ہی پورا پی ٹی آئی کا چیپٹر ہی کلوز ہو جانا ہے، اور اگر یہ آئینی ترمیم ہو جاتی ہیں تو پھر تو ویسے ہی گیم ختم ہو جانی ہے، تو پھر یہ سی ایم رہیں نہ رہیں پھر تو یہ میٹر ہی نہیں کرتا۔ تو بڑی ایک تحریک انصاف کے اندر میں نے آپ کو بتا دیا کہ کرائسس ہے۔ باقی ہر بات ویلاگ میں مجھے یہ بات کرنی پڑتی ہے کیونکہ پی ٹی آئی کے 15 سے 20 اکاؤنٹس ہیں جن کا کام یہ ہے کہ وہ اس چیز کے ان لوگوں کو کلین چٹ دیں، بیرسٹر گور صاحب کو، علی امین گنڈا پور صاحب کو، تو وہ اپنا کام کریں، اچھی بات ہے، اور ان کا یہ ذمہ داری ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے ساتھ علی امین گنڈا پور سنسیئر ہے اور بیرسٹر گور صاحب سنسیئر ہیں، تو ان کی اچھی بات ہے کہ وہ ان کو ڈیفینڈ کریں، لیکن ہمارے پاس جو انفارمیشن ہے وہ ہمارا کام ہے دینا، اور آنے والا وقت ثابت کر دے گا کہ ہمارا موقف جو ہے وہ ٹھیک تھا یا غلط تھا۔ اور میں آپ کو بار بار ایک بات بتاتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا پہ جو لوگ ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں نا، اس لیڈرشپ کو، ان کی پی ٹی آئی کی ٹاپ لیڈرشپ تک شاید رسائی ہی نہ ہو۔ وہ ایک سنسیئرٹی کے ساتھ ایک پارٹی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں، 15-20 لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ اس موقع پہ اگر پارٹی کی لیڈرشپ پہ تنقید ہوگی تو مطلب پارٹی کو نقصان ہوگا، یہ ان کی رائے ہے، لیکن ہماری کیونکہ رسائی ہے، ہماری روزانہ کوئی 15 سے 20 میں لوگوں سے بات ہوتی ہے، تو ہمارے تک ایک پل کی ہمارے پاس انفارمیشن ہوتی ہے کہ اس وقت کیا چل رہا ہے، پولیٹیکل کمیٹی کے گروپ میں کیا میسنگ ہو رہی ہے، کور کمیٹی کے گروپ میں کیا بات آ رہی ہے، میٹنگ میں کیا ڈسکشن ہوئی ہے، کس کی کس سے منہ ماری ہوئی ہے، کس نے کس پہ تنقید کی ہے، کس نے کس کو کیا کہا ہے، ساری چیزیں ہمارے تک ہوتی ہیں اور بڑی کھل کے ہوتی ہیں، اور بہت کچھ ہمیں، اور پھر وہی بات جس پہ ہمیں کہہ دیا جاتا ہے کہ آف دا ریکارڈ رکھنا ہے، جیسے اب مجھے بتا دیا گیا ہے کہ کون سا سینیٹر ہے جو ٹوٹ چکا ہے، اور اس کے بارے میں مجھے بتا دیا گیا، لیکن ظاہر ہے جب تک پی ٹی آئی آفیشلی اس کو اناؤنس نہیں کرتی تو مجھے یہ کہا گیا کہ ابھی آپ اس کو مطلب پبلک نہ کریں، تو میں نہیں کر رہا پبلک، ٹھیک ہے وہ خود کریں گے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر ان کی آپ باقی تو آفیشیل موقف تو پی ٹی آئی کا دیکھ ہی رہے ہیں کہ بندے ہمارے پورے ہیں، کوئی بندہ نہیں ٹوٹا۔ جو بات یہ کر رہے ہیں ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کون سا بندہ کہاں پہ تھا، ان کو شاید پورے اپنے سینیٹرز کے نام بھی نہ پتہ ہوں، ان کو اپنے ایم این ایز کے پورے نام بھی نہ پتے ہوں، جو دھڑلے سے آ کے ٹی وی چینلز کے اوپر کہہ رہے ہیں ہمارے بندے پورے ہیں، کوئی بندہ ہمارا نہیں ٹوٹا، اور جب ہم سے بات ہو رہی ہے تو ہمیں بتایا جا رہا ہے کہ فلانا بندہ بھی ٹوٹ گیا، فلانا بھی۔ بلکہ کل میں کہیں میری ایک اہم شخصیت سے ملاقات ہوئی، انہوں نے اپنی جیب سے ایک پرچی نکالی، ایک پیج نکالا، ایک صفحہ نکالا، اور اس کے اوپر 17 نام لکھے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا جی یہ 17 نام ہیں جن کے اوپر ہم نے مارک کیا ہوا ہے، ان 17 میں سے، ان 17 ایم این ایز میں سے ہمارے 5 ایم این ایز ٹوٹ سکتے ہیں۔ تو باقی اب مولانا صاحب پہ ہے ساری گیم، مولانا صاحب اگر اڑے رہے ڈٹے رہے تو پھر مشکل ہو جائے گا۔ باقی تحریک انصاف کی جو باہر لیڈرشپ ہے وہ کوئی کسر نہیں چھوڑ رہی اس آئینی ترمیم کو کروانے کے لیے اور حکومت کے نمبر گیم پورے کروانے کے لیے، اپنی جو وہ کمپرومائز ہیں، جو بزدلی ہے، جو ان کا خوف ہے، جو بھی آپ کہیں، یا جو بھی انہوں نے سودے بازی کی ہوئی ہے اس کی بنیاد پر۔ اور میں آپ کو جاتے جاتے پھر بتا رہا ہوں کہ تحریک انصاف کے 2 بندے سینیٹر کنفرم ٹوٹ چکے ہیں، ایک کا تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی ان کی واپسی نہیں ہے، اور ایک سے بات چیت جاری ہے کہ اس کو واپس لایا جائے۔ دیکھتے ہیں چیزیں کیسے آگے بڑھتی ہیں۔ مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں۔ اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔